पेश छु हफ्तवार प्रोग्राम हाजुवो पायस पेतो। हाजुवो पायस पेतो प्रोग्रामुक ब्याक अख शुमार है बह सतीश मेमल तुहंदिस खदमतस मज हाजिर। सामीन अलमदार कश्मीर शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह सिंदिस कलामस मज मुख्तलिफ मौजून हिंद हवाले यथ प्रोग्रामस मज कत करान तो आज स्टूडियोस मज दावत दित अनमित बेक लटि डॉक्टर गुलाम नबी हलीम साहब यमन सत कर कैंचन मौजून पे पतमन प्रोग्रामन मज कत तो आज करो यमन सत कत नफ्स के हवाले हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह सिंदिस कलामस मज नफ्स। डॉक्टर गुलाम नबी हलीम साहब कत ब्रोह पकन अलाव कर तुम ब्याक मेहरबानी पे सो गई ये कि तारो फिक्र त बोजन वालन नफ्सिक मुख्तलिफ तशरी क्या। सतीश जी करो शुरू शेखुल आलम रहमतुल्लाह अलैह सिंध अकि शुरुकि सत पत करो अथ मौजूस पे कत सह पे हज शेख अलैह रहमत फरमावान नफ्सी कोडुस अटी अटी नफ्सी कोरुस पशेमान नफ्स छी मदहुस हाकल सटी नफ्स यम रुट वोत ला मकान। अम ब्रो अमिस शुरू के हवाल करो कत इजन तुम गोड़े हुकुम कर्व तो मे बासान यह मुनासिब कि गोड़ वो नफ्स गो क्या। नफ्स मूल तल अरबी लफ्ज यह नर नाउत यानी मुजक्कर मगर इसम तो मानी जू खुद जात रूह जान अंग्रेज पे वनो सेल्फ पान वनोस कशिर पे वजूद हस्ती असल शाय तो ख्वाहिशात बेहतर तो नफ्सस त्रे दर्ज। अच्छा आम वन त्रे किस्म नफ्स अकोए मगर नफ्सस त्रे स्टेज त्रे दर्ज तिम गई यम त्रेनवे दर्ज कुरान मजीदस अंदर स्पेसिफिकली मिलान असल पे मखसूस पे अख गो नफ्स अमारा बिल्कुल दोयम गो नफ्स लवामा तो त्रेयम दर्ज नफ्स मुतमइना। दरअसल यम त्रे दर्ज नफ्स डेवलपमेंट बावान इर्तिका यत वनो गोडनुक बालिदगी या तरक्की तो दोयम दर्ज सह शाइस्तगी या पाकीज़गी हावान तमुक जलो हावान या रिफाइनमेंट वनोस अंग्रेज पे तो आखिरी दर्ज तथ अंग्रेज पे वन मास्टरी यानी कोबू अंडर कंट्रोल आसन। बिल्कुल तो नफ्स अमारा गई इंसान सं सो ख्वाहिश यस तस अदियन बदियन तो बुरायन कुन उकसावान वुतज दिवान या बद करनस कुन हस दित माइल करान। बिल्कुल सही यह नफ्सुक बुनिम दर्ज या वनो लोअर सेल्फ। सूरह यूसुफ कुरान मजीदुक 20 सूरह मुबारक अमुक आयत नंबर 53 यिथ पे नफ्स अमारच तज़किर मिलान। हज़रत यूसुफ अला नबीना अलैहि सलाम यम सात तिमन पे छु खारन तिमन इल्ज़ाम दिन ज़ुलेखाए मुतलिक तो हज़रत यूसुफ अला नबीना अलैहि सलाम फरमावान वमा उबरीउ नफ्सी इन्न नफ्सल अमारतुम बिस्सुई इल्ला मा रहिम रब्बी इन्न रब्बी गफूरुर रहीम। सूरह यूसुफ आयत 53 तर्जुम यिथ पे बह नसा छुस न पन्ने नफ्सच पाकीज़गी बयान फरमावान। हज़रत यूसुफ अला नबीना अलैहि सलाम फरमावान बेशक छु नफ्स बुराई कुन हुस दिन वोल मगर ये रहम फरवाई म्योन परवरदिगार यकीनन छु म्योन परवरदिगार मगफिरत करन वोल तो मेहरबानी करन वोल। गो तोर फिक्र नफ्स अमारा गो क्या। बिल्कुल सही इंसान अंदर जिबलत बिल्कुल सैटेनिक आदात बिल्कुल हैवानियत यह हैवानियत ये सानन असल सिफ्तन पे असल खसैलन पे गालिब यवान तो अम सात नफ्स अमार के ताबियादार बनान यानी शिकार सपदान बिल्कुल शिकार गसान। यह हदीस मुबारक त मफहूम नस कुरानुक त अनहार अख सह गो यह कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो अल्लाह ताला नापसंद सु बंद युस ख्वाहिशातन हुन ताबिया बन। बिल्कुल यानी युस न असल छु नफ्स पन्ने अंदाज पकनावन लाकम चेरित पकनावन ब्याक इंसान छु आसान या तम सात बनान कि अश नफ्सी पकनावान अश नफ्ससी माथात ना गुलाम तम सिंद सु गो युस ख्वाहिशातन ताबिया आसे तो सु गो नफ्स अमारा। तो दोयम दर्ज गो नफ्स लवामा। नफ्स लवामा छु सेम नफ्स यह स्टेज छु तम सात इंसान छु नसियान मंज द्रामुत इंसान छु गलतियन सहवन खतान हुंद बन्योमुत अख अर्डरन अमिस तो यम सात अमिस गलती गसान लग्जिश गसान खता सरजद सपदान तो यह पान पानस मलामत करान
تہٕ اَمہِ ساتہٕ وَنو اَتھ نفسَس یہِ ہسا چھُ دوٚیُم درجہِ یُس اللہ تعالیٰ ہَس پسنٛد چھُ یہِ درجہِ چھُ اللہ تعالیٰ ہَس پسنٛد کیازِ یہِ مُتنفِس یُس چھُ آسان یہِ غلطی کرن وول چھُ فوراً پننہِ غلطی پٮ۪ٹھ پشتاوا کران تہٕ پانس ملامت کران أتھۍ چھِ وَنان نفسِ لوامہ قرآنِ مجیٖدس اندر چھُ 75 سورہ شریٖف اتھ اندر چھُ اللہ تبارک وتعالیٰ فرماوان ولا اقسم بنفس اللوامہ قسم چھُس ہاوان ملامت کرن والہِ نفسُک اللہ تعالیٰ فرماوان قسم چھُس ہاوان ملامت کرن والہِ نفسُک تہٕ پتہٕ گوٚو ٲخری درجہِ یُس نفسُک چھُ نفسِ مطمئنہ گوٚو اتھ متعلق چھُ اللہ تبارک وتعالیٰ سورہ الفجرس منٛز یُس زن 19 سورہ مبارک چھُ اتھ اندر 27 آیس منٛز فرماوان یا ایتُھا النفس المطمئنہ اے اطمینان والہِ نفسہٕ تہٕ یِم گٔے 3 درجہِ ویٹھۍ پوٗٹھۍ پٲٹھۍ یِم زن اسہِ نفسس کٔرۍ تہٕ ییٚلہِ امہِ کِس پسہِ تناظُرس اندر أسۍ حضرت شیخ نور الدین نورانی رحمتہ اللہ علیہ سُنٛد کلام وٕچھان چھِ نفسی کوٚڑُس أٹی أٹی نفسی کوٚرُس پشیمان نفس چھی مدہُس ہانکل سٹھی نفس ییٚمۍ روٚٹ ووت لامکان یعنی اتھ شُرکِس منٛز چھِ نفسِ امارہٕچ ذِکر سپدیمٕژ حضرت شیخ کامل چھُ دپان یُس ہسا یہِ نفسِ امار چھُ أمۍ ہسا کوٚڑُس بہٕ رٔٹۍ رٔٹۍ أمۍ ہسا کوٚڑُس بہٕ یعنی مارکس منٛز سریام أمۍ کوٚرُس بہٕ بدنام نفسی کوٚرُس پشیمان تہٕ أمی ژھُنُس بہٕ تتھ مقامس پٮ۪ٹھ واتنٲیِتھ بِلکُل ییٚتنس نہٕ مےٚ باسٲنی چھُ پنُن کانٛہہ وجوٗد وۄنۍ نفس چھُ مدہُس ہانکل سٹھی یُس ہسا یہِ نفس چھُ یہِ ہسا چھُ أکِس مد ۂستہِ سٕنٛدِ پٲٹھۍ نفسِ امارٕچ چھِ کتھ گژھان یہِ ہسا چھُ مدٕ وٲلِس ۂستہِ سٕنٛدِ پٲٹھۍ اِنسان چھُنہٕ مانان کِہینۍ یُس ہانکل ژٹان چھُ مگر اتھ قوبوٗ کرنُک چھُ اکوے چیٖز کہِ یہِ چھُ حد رٹُن تہٕ ادٕ واتہِ سُہ لامکان یعنی سُہ کرِ نفسِ مطمئنہُک درجہِ حٲصِل حضرت نور الدین ولی رحمتہ اللہ علیہ یِم زن اتھ شُرکِس منٛز نفسِ امارُک تذکِر کران چھُ تہِ دٔپِتھ گوٚو مطلب اصلاح تہٕ تزکیہ کرُن چھُ ضروٗری تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ تاریخِ انسٲنیت بالعموٗم تہٕ تاریخِ ادیان أسۍ بالخصوٗص پران چھِ تاریخ ادیان مطلب دوٚیمٮ۪ن دیٖنن ہٕنٛز دوٚیمٮ۪ن مذہبن ہٕنٛز تہٕ پتہٕ ییٚلہِ أسۍ تاریخ اسلام تہِ بغور امیُک مُطالعہ کران چھِ تہٕ اسہِ چھنہٕ اسہِ مطلب تۄہہِ تہٕ مےٚ یہِ وننس منٛز کٕہٕنۍ تہِ قباہت میڈیاہس منٛز کہِ دُنہِکۍ پرٛٮ۪تھ کُنہِ مذہبن پرٛٮ۪تھ کُنہِ دیٖنن چھُ پننِس اصلٲحی پروگرامس منٛز اولین ہدف تزکیہ نفس تہٕ اصلاحی نفس بنومُت تہٕ اصلاحی نفسس چھِ سارِ فہرست جاے دِنہٕ آمٕژ تہٕ تربیتی کوٗشش یۄس یِمو ہدفہِ اول بنومُت چھُ تہٕ امے پتہٕ چھِ یِمن پننٮ۪ن الگ الگ تعلیٖماتن ہٕنٛز تخم ریٖزی کٔرمٕژ سُہ سیلبس کیرِکیوٗلم تیار کوٚرمُت سوال چھُ وۄتلان کیازِ بِگڑیومُت نفس یہِ چھُ تجزیہ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ کرو أسۍ تجزیہ بِگڑیومُت نفس تباہ حال نفس یا بے قوبوٗ تہٕ بے گنٛڈ نفس چھُ بُنیٲدی طور نظم و نظامس تہٕ نظمِ حکوٗمتس یا معاشرس تہٕ سماجس تہٕ سوسایٹی اندر انتشار تہٕ لا قونوٗنیت پھٔہلاونُک ذٔریعہٕ بنان پرٛٮ۪تھ قانوٗن تہٕ حُکُم ذٲتی تہٕ حقیٖر مقصدو تہٕ مفادو باپتھ استعمال کرن وول یہِ نفس چھُ أنٛدرۍ أنٛدرۍ سماجٕکِس صفا شیٖن ہِوِس کورٕ کاغدس پنُن شِکار بنٲوِتھ أتھرِنٛدۍ پٲٹھۍ تہٕ دۄتہٕ کران اتھ مٲلہٕ کران اتھ برعکس چھُ پٲکیٖزٕ نفس یُس زن اصلاحی نفس کٔرِتھ یعنی کنٹرولڈ نفس ماحول کٮ۪ن شِگافن زدن تہٕ رنیمتٮ۪ن استرن پیونٛد کٲری تہٕ رفوٗگٲری ہُنٛد فرضِ عظیٖم انجام دِوان اوے چھُ حضرت شیخ فرماوان نفس ییٚمۍ حد روٚٹ تہٕ ووت لامکان یعنی تٔمی کوٚر مُقام حٲصِل تہٕ ییٚمۍ تزکیہ نفس تہٕ اصلاحی نفس کوٚر تہٕ ہرگاہ اصلاحی نفس سپُد نہٕ تیٚلہِ چھُ سون ماحول گچرُک تہٕ تٲریٖکی ہُنٛد آماج گاہ بنان امہِ بے گنٛڈ تہٕ بے ترتیٖب تہٕ اصلاح ورٲے نفسٕچ ذِکر کران چھُ کٲشُر واز خان کٲشُر مُفسِر علمدارِ کشمیٖر علیہ رحمہ فرماوان نفسی کٔرنم عدل تہٕ ودل نفسی کٔرنم زدل ژھیٚے نفسی لوٗرِم کرٛیہِ ہِنٛدۍ کدل نفسی شیطٲنۍ ودل گٔے یتھ کرو ہنا بِلکُل عدل تہٕ ودل گٔے وُنن گژھٕنۍ مطلب گوٚو وُنن گٔژھِتھ چھُنہٕ پراپر وُنن گژھٕنۍ کٲنٛسہِ ہٕنٛز بٲج گژھٕنۍ نہ ییٚتنس چھُ گُدرِتھ یُن بٔنِتھ یُن یعنی ایٖمان رنٛگۍ عملہِ رنٛگۍ رٕژٕ رنٛگۍ ہسا اوٚن مےٚ أمۍ نفسِ امارن بٔنِتھ نفسی کٔرنم زدل ژھیٚے ہٕنٛز کٲم چھِ آسان یہِ چھِ بچاوان اسہِ روٗدٕ نِش یہِ چھِ بچاوان اسہِ شیٖنہٕ نِش ژھیٚے یہِ چھِ اسہِ پروٹیکشن دِوان مگر یۄس ہسا مےٚ نفسن ژھیٚے کٔر یہِ چھِ زدل
बिल्कुल अमि निश अत मज मे बचनच कहीं त गुंजाइश अत वसान तो यह करी नुकसान बन नफ्सी लूरिम क्रे हिंद कदल यानी क्रे गई इबादत सत बनाए मे कदल युस मे पुलिस रात बकार बिल्कुल इस मंजिल मुकामस ताम मे वातना है मगर नफ्सी हसा लूर मे तिम नफ्सी शैतान वदल गई तो मेनिस नफ्सस हसा गई शैतान सन्स बश यानी यित पट शैतानन तमाम इबादत कर्म शैतानस मुतलिक वनान दपान तम कुन जाय जाय यतनस तम सजद दितमुत गुमराही गयस है शेख अलैहि रहमत तशबीह कारी मज वनान कि इत पट शैतानस वनान गई यह हसा कर मे नफ्स अमारन तो अखरस पे कर आखरस अर्ज नफ्स अमारा हज छु दिवान शैतान सन्स तशबीह बिल्कुल बराबरी इत पट तमिस गो यतस वटस आव यतस गुमराही पता हालत गई ती छु नफ्स अमारा करन हदीस मुबारक मफहूम छु रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकि गज़व पेठन अकि इस्लामी जंग पे जहाद पे वापस यवान येले सहाबा अत पे बड़ खुशी हुंद इजहार कोर तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तु कैस खुश बस या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिदा का अबा उम्मी अस वंदो से मोल तो मोज असो ना खुश असे फतह तो नुसरत अल्लाह ताला अता कर दबनक योसु लकुट जहाद इस तो करव योस लकुट जहाद योस व्हाट यू डिड इट वाज अ लिटिल बिट स्ट्रगल वन छ असे हाईएस्ट स्ट्रगल करन सहाबा को या रसूल सो कैस गई सु का सच जहाद दुश्मन सत कोर दबक सु गो ना नफ्स अमारा सत जहाद करन सु गो जहाद अकबर अल्लाह ताला दीन असे तौफीक हजरत शेखुल आलम शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैहि हिंदिस अत पैगामस पे पकनच तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम संदिस अत मुबारक इरशादस अमलावनच तौफीक दीन असे अल्लाह ताला अमी दुआ सत करो यम प्रोग्रामुक इख्तिताम असन इजाजत डॉक्टर गुलाम नबी हलीम साहब तुहंद शुक्रिया गई पत पत फेरई कदमन चानन दिमुगानी चोनी सक्षम अदचुस कड़ान नंदो येनि संसार जीची नया सख जिंद क्या रोज़ाय बको चालई यचुकोर चरोस ये मोबाइल लफ्ज़न खनम प्यानम सारी मंजिल क्रीची थरी फजुक थजन बालन पुशवाजुक मालन किसी के संडर छुई दोज कई जालन यस यच सूर गौ तस्तच जालन क्या क्या संजुतुत ओरई आलो के चौर चाइना नहीं वेत के संमस चत अचलजतालो के संपतित गई हालो क्या संजुतुत यच क्यों तो तुई क्या चन यच नत तो तुई क्या क्या संजुतुत लालू तो तुई क्या चन काश मंज गोटुई तो प्रोग्राम बोजान हाज वो पायस पेतो